अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो हम लोग नावल स्टार्ट करेंगे कुछ नए वाले भी, लेकिन अभी नहीं। अभी ज़रा इनमें से कुछ नावल्स जो हैं वो थोड़े से हल्के हो लें, कुछ एंडिंग पे डालें क्योंकि मुझे लग रहा है कि जुदाई मौत होती है वो थोड़ा-सा ही रह गया। अब कितनी एक साथ बनेंगी ये मुझे आइडिया नहीं है। ये मैं जब बनाने के लिए बैठूँगी तो फिर मुझे पता चलेगा कि अगली कितनी एक साथ बाकी हैं। बुत-तराश, मदीहा हाशमी, चौथी किस्त, ये कहानी अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए। दोनों ने घबराकर एक-दूसरे का चेहरा देखा। इसके चेहरे पर एक हैरत थी। जिब्राइल बेइख्तियार आगे बढ़े। मैं तुम्हें बताने वाला था। इनके लहजे में पकड़े जाने का खौफ था। क्या बताने वाले थे आप मुझे? और आप दोनों इस तरह बहस क्यों कर रहे थे? पहले तो कभी आपने ऐसा नहीं किया। कोई बात हुई है क्या? वो परेशानी से बोली। जिब्राइल ने नासमझी से उसे देखा, फिर एकदम से वो पुरसुकून सांस लिया। हम कुछ सीरियस बात कर रहे थे इसलिए तुम्हें लगा। जरगाम ने कहा तो मोमना गहरा सांस लेकर अंदर आ गई। पर्स टेबल पर रखा और सोफे पर बैठ गई। जिब्राइल को इसके अंदर जल्दी आने की तवक्को हरगिज नहीं थी। चेहरे से भी वो कुछ ठीक नहीं लग रही थी। तुमने तो देर से आने का कहा था, फिर इतनी जल्दी कैसे आ गई? जिब्राइल ने कहा। आप दोनों को पता है आज मैं किससे मिली? उसने अपनी आंखें फैलाकर दोनों को देखा। दोनों ने उसका चेहरा नासमझी से देखा। सिला खान, यानी तुम्हारी मॉम से मिलकर आ रही हूं मैं, उसने ज़रग़ाम से कहा। जिब्राइल के चेहरे पर हैरत थी, जबकि जबकि ज़रग़ाम कुछ उलझ गया। तुम तो अपनी दोस्त के साथ गई थी ना? वो परेशानी से बोले। दरअसल पापा, निम्रा की मदर एनजीओ चलाती हैं तो वो भी वहाँ पर मौजूद थी। वो एनजीओ की रुकन है, इसलिए मुलाकात हो गई। उन्होंने ही पहचाना मुझे। वो दोनों के तासुरात देखने की कोशिश कर रही थी। क्या कहा उन्होंने तुमसे? ज़रग़ाम ने पूछा। काफ़ी खुश हो रही थी मुझसे। मुझसे मिलकर कह रही कि तुम 4 साल की थी जब मैंने आखिरी दफ़ा देखा। अब तुम बहुत खूबसूरत हो गई हो, बिल्कुल अपनी माँ की जैसी। उसने मुस्कुराकर बताया। दूसरी बात वो छुपा गई। वो मज़ीद उलझ गया। वो बहुत कुछ सोच रहा था। मोमना इतनी नॉर्मल कैसे हो सकती है? सिला से मिलने के बाद? वैसे बाबा, आपको मुझे बता देना चाहिए था। बचपन से लेकर आज तक आपने मुझे नहीं बताया। इनफैक्ट मैंने तो कभी अंकल सुल्तान को देखा तक नहीं। आपने मुझे कभी कोई बात नहीं बताई। क्या आपको बताना नहीं चाहिए था? वो जिब्राइल का चेहरा संजीदगी से देख रही थी। मैंने ज़रूरी नहीं समझा। फिलहाल अभी तुम जाकर फ्रेश हो जाओ। जिब्राइल ने संजीदगी से कहा तो चंद लम्हे उनका चेहरा देखा। मतलब साफ था, वो नहीं बताना चाहते। वो समझ गई थी। जिब्राइल इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहते, मगर क्यों? वो नहीं जानती थी। खामोशी से उठकर कमरे से बाहर चली गई। जिब्राइल का रुख ज़रग़ाम की तरफ था। वो औरत मेरी बेटी तक पहुँच गई। वो कुछ जता रहे थे। वो ऐसा कैसे कर सकती हैं? ज़रग़ाम ने इनका चेहरा परेशानी से देखा। वो कुछ भी कर सकती है। तुम्हें मोमना को छोड़ना होगा। ज़रग़ाम ने गहरा साँस लिया। मैं ऐसा नहीं करूँगा। उसका अंदाज़ तो टोक था। तुम मेरा इम्तिहान ले रहे हो ज़रग़ाम। मैंने सारी ज़िंदगी अपनी बेटी को जिन चीज़ों से दूर रखा, तुम चाहते हो कि मैं उसे दोबारा इन्हीं में धकेल दूँ? इस बार वो बेबसी से बोले। मैं भी इनको इन सब में धकेलना नहीं चाहता। इसका ताल्लुक सिर्फ़ मुझसे है और किसी से नहीं। मैं सिर्फ़ इतना चाहता हूँ कि आप मोमना से बात करें। अगर आप नहीं करना चाहते तो मुझे बताएँ। मैं खुद इससे बात कर लूँगा। इस इल्तिजा की उसने इल्तिजा की, और वो जैसे बड़ी खुश होगी तुम्हारी बात सुनकर, है ना? जिब्राइल ने तंज़िया कहा तो ज़रग़ाम के चेहरे पर हल्की-सी मुस्कुराहट आई। बाएँ गाल का डिंपल चंद लम्हों के लिए नुमायाँ होकर छुप गया। इसके दिमाग में एकदम से ख़्याल आया। उसने बेख्तियार दरवाज़े की तरफ देखा। जिब्राइल अब भी कुछ कह रहे थे मगर वो सुन नहीं रहा था। इसके दिमाग में बस एक ही बात घूम रही थी। कमरे में आकर उसने खुद को नॉर्मल करना रखना चाहा। वो इनकी सारी बातें सुन चुकी थी मगर उसने कुछ ज़ाहिर नहीं किया। उसने अपने दिमाग पर ज़ोर डाला। कुछ भी याद नहीं आया। आखिर कब इसका निकाह ज़रग़ाम से हो गया? मगर उसने तो छुपकर निकाह कर रखा था। कहीं बाबा को धोखा तो नहीं दे रहा? एकदम से उसे ख़्याल आया और वो औरत न जाने क्या बातें कर रही थी। मोमना वॉशरूम में शीशे के सामने खड़ी थी। दोनों हाथ दाएँ-बाएँ बेसिन पर रखे हुए थी। वो अपनी माँ के बारे में सिर्फ़ इतना जानती थी कि उसके बाबा इन्हें बहुत चाहते थे और वो बिल्कुल अपनी माँ जैसी है। वो शीशे में खुद को गौर से देख रही थी। एक-एक नक्श को उसे सब कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
اس نے اپنے چہرے پر پانی کی 2-3 چھینٹے مارے۔ وہ جبرائیل کی باتیں نہیں سمجھ پائی تھی، نہ زرغام کی اور نہ ہی سیلا کی۔ یہ تینوں کیا چھپا رہے ہیں؟ یہ اسے جاننا تھا، اور اتنا تو وہ جان چکی تھی، جبرائیل اسے کچھ نہیں بتانے والے، اور شاید زرغام بھی۔ پیچھے ایک انسان تھا، اور وہ تھی سلا۔ اسے اب جلد ہی اس سے ملنا تھا، اور سب سے ضروری کام زرغام کی اصلیت بابا کے سامنے لانی تھی۔ مسز ملک نے کافی اچھا فنکشن ارینج کیا ہوا تھا۔ وسیع ٹیبل کھانے کے مختلف لوازمات سے بھرا ہوا تھا، اور سلا نزاکت سے کھانا کھا رہی تھی۔ ساتھ ہی سلطان اس کی باتیں سن کر مسکرا رہے تھے۔ ہاں، فنکشن تو اچھا تھا ان کا، مجھے بھی اچھا لگا۔ انہوں نے سرسری سا جواب۔ ارد گرد کافی ملازمین کھڑے ہوئے تھے، ہاتھ باندھے، مؤدب انداز میں، اگر ان کے مالکان کو کسی چیز کی ضرورت پڑے تو وہ بر وقت ان کو مہیا کی جا سکے۔ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا زرغام نیچے آ رہا تھا۔ موبائل آف کر کے پاکٹ میں ڈالا۔ اس کا رخ ٹیبل کی طرف تھا۔ اس وقت وہ ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس تھا۔ ان دونوں کے سامنے آ کر کرسی گھسیٹ کر وہ کرسی پر بیٹھا۔ سلطان نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر دوبارہ کھانے کی طرف متوجہ ہو کر کہا، حیرت ہے، آج تم ہمارے ساتھ ڈنر کرو گے؟ میں آپ کے ساتھ ڈنر کرنے نہیں آیا، میں بات کرنے آیا ہوں، وہ بھی موم سے۔ وہ اتنے کہہ کر سلا کی طرف متوجہ ہوا، جو کہ پلیٹ میں چمچ رکھ چکی تھی، اور یہ بھی جان چکی تھی کہ زرغام سلطان کیا بات کرنا چاہتا ہے۔ کہیں تم مومنہ سے ہونے والی میری ملاقات کے بارے میں تو نہیں پوچھنا چاہتے؟ انہوں نے اپنے ہاتھ کی دونوں انگلیاں آپس میں الجھا کر اسے کہا۔ سلطان نے حیرت سے سلا کا چہرہ دیکھا۔ تم کب ملی اس سے؟ سلطان نے بے یقینی سے کہا۔ مسز ملک کی فنکشن میں ملاقات ہوئی تھی، شاید میں اسے پہچان نہ پاتی اگر اس کا چہرہ اپنی ماں کی کاربن کاپی نہ ہوتا۔ اس نے سرسری سا کہا۔ آپ نے کیا کہا اس سے؟ زرغام نے پوچھا۔ میں کیا کہہ سکتی ہوں اس سے؟ بس حال احوال تک بات ہوئی۔ یوں کہو ہم دونوں کے درمیان بات نہیں ہوئی، صرف میں نے بات کی۔ اس نے تو ایک لفظ نہیں کہا۔ بہت ایٹیٹیوڈ ہے اس میں، سلا نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ نے کیا کہا؟ زرغام نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ تم آخر پوچھنا کیا چاہتے ہو؟ سلطان نے یکدم بھڑک کر کہا۔ میں کچھ نہیں چاہتا، مگر آپ لوگوں کی وجہ سے مومنہ کو کوئی بھی دکھ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے الفاظ سرد تھے۔ ہم اسے کیوں دکھ دیں گے؟ پرانی باتیں بھول جاؤ تم بھی، سلا نے نرمی سے کہا۔ سلطان نے ایک دم سے پہلو بدلا۔ مجھے پرانی باتوں میں کوئی دلچسپی نہیں۔ آپ دونوں خود کو تیار کر لیں، بابا کے پاس مومنہ کی رخصتی مانگنے جائیں گے آپ۔ اگر یہ کام آپ سے نہیں ہوگا تو بتا دیجیے گا، ویسے بھی مجھے ان فارمیلٹیز کی ضرورت نہیں۔ وہ دو ٹوک کہہ کر اٹھ گیا۔ سلطان نے تعصب سے اسے جاتے دیکھا۔ میری برداشت سے باہر ہے، مجھے اس لڑکی کا کچھ کرنا پڑے گا۔ انہوں نے غصے سے اپنی پیشانی کو مسلا۔ جذباتیت میں آ کے کوئی غلط قدم مت اٹھا لیجیے گا۔ مومنہ اگر زرغام کی بیوی ہے تو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں 50% شیئرز کی مالک بھی ہے۔ سلا نے ان کے ہاتھ پر نرمی سے ہاتھ رکھ کر کچھ یاد دلایا۔ سلطان ایک دم سے خاموش ہو گئے۔ وہ بھولے نہیں تھے، مگر وہ یاد بھی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ فی الحال ہماری بہتری اسی میں ہے کہ زرغام کی بات مان لی جائے۔ مومنہ ہمارے قریب آ جائے گی تو اس سے جان چھڑانا زیادہ آسان ہوگا۔ تم کیا چاہتی ہو؟ میں اس کی شادی اپنے بیٹے سے کروا دوں؟ آدھی جائیداد کی تو وہ پہلے ہی مالک ہے، پھر میری پوری جائیداد کی مالک ہو جائے گی۔ انہوں نے غصے سے کہا۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، ہم اس سے 50% شیئرز بھی واپس لے لیں گے، اس نے یقین سے کہا۔ سلطان نے بنا کچھ کہے پلیٹ کو پیچھے دھکیلا اور غصے سے اٹھ کر کمرے کی جانب بڑھ گئے۔ اب ٹیبل پر صرف سلا بیٹھی ہوئی تھی، اس کی نظر اکیریوں میں موجود خوبصورت شارک پر تھی۔ وہ حلیمہ کے گھر آ گئی، چھوٹا سا مگر خوبصورت گھر، جہاں سے دور کھڑے پہاڑ نظر آتے تھے۔ اسے یہاں کی خنکی اچھی لگی تھی۔ اس گھر میں 2 کمرے تھے۔ رات کا کھانا حلیمہ کی کوئی جاننے والی دے کر گئی تھی۔ اس نے حلیمہ کے ساتھ خاموشی سے کھانا کھایا، مفت کا کھانا۔ تم بھی کیا چیز ہو، کبھی اپنے پیچھے انسان بکوا دیتے ہو، کبھی بن مانگے مل جاتے ہو۔ وہ کھانے کو دیکھ کر دل میں بولی۔ کھانے کے بعد حلیمہ نے اس سے نام پوچھا تو وہ سوچ میں پڑ گئی۔ اب نہ اسے مردوں کو اپنے قدموں میں بٹھانے کا شوق تھا، نہ ہی اپنے حسن پر غرور تھا۔ دیوی کو تو وہ فیروزہ بائی کے کوٹھے پر ہی چھوڑ آئی تھی۔ اس نے سنجیدگی سے کہا، میرا کوئی نام نہیں۔ وہ حیرت زدہ ہوئی۔ مذہب کیا ہے تمہارا؟ اس نے ناسمجھی سے ان کا چہرہ دیکھا۔ مذہب کیا ہوتا ہے؟ حلیمہ نے آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھا۔ کس خدا کو مانتی ہو؟ وہ تھوڑی پریشان ہو گئی۔ حلیمہ نے اس کے چہرے پر الجھن دیکھی اور پھر بولی،
اللہ کو مانتی ہو؟ اس نے بے اختیار سانس لی۔ اس کا دل چاہا آج بول دے، وہ اس اللہ کو جانتی ہے جو آسمانوں میں رہتا ہے، جو کبھی اسے بچانے نہیں آیا۔ مگر وہ صرف اتنا بولی، نہیں۔ حلیمہ خاموش ہو گئی۔ اس رات مزید کوئی بات نہیں ہوئی۔ اگلے دن محلے سے لوگ آ رہے تھے ان سے ملنے۔ اس کو ستائش بھری نظروں سے دیکھ کے اس کا حسن خود پر نظر ٹھہرنے ہی نہیں دیتا تھا۔ اگر کوئی آنکھ بھر کر دیکھ لیتا تو وہ اسی میں ڈوب جاتا۔ حلیمہ اسے اپنی بھانجی کے طور پر متعارف کروا رہی تھی۔ وہ کسی سے زیادہ بات نہیں کر رہی تھی۔ اسے سب عجیب لگ رہا تھا۔ وہ جو کسی کی تلاش میں آئی تھی، کیسے اس گھر میں رہ کر اسے تلاش کرے گی؟ کیسے دنیا کا کونا کونا چھان مارے گی؟ اگر وہ مل بھی جائے تو اس کی آنکھوں میں محبت نہیں ہوگی، وہی حقارت ہوگی، وہی دھتکار ہوگی، وہی نفرت ہوگی، اور اس میں ہمت نہیں تھی دوبارہ اس کی نفرت کو برداشت کرتی، دوبارہ اس کی حقارت بھری نظروں کا سامنا کرتی۔ اس لیے اس نے حلیمہ کے گھر میں ہی رہنا مناسب سمجھا۔ حلیمہ بہت اچھی عورت تھی، بہت سادہ۔ شام میں وہ کچھ بچیوں کو قرآن پڑھاتی، وہ بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر سنا کرتی۔ اس کے اندر کبھی سکون نہیں تھا، ہر طرف بے سکونی، بے چینی نے۔ اس نے حلیمہ کو منہ ہاتھ دھو کر نماز پڑھتے دیکھا۔ وہ نماز سے واقف نہیں تھی، اسے نماز بھی عجیب لگ رہی تھی، مگر نماز پڑھتے ہوئے اسے ایسا لگا جیسے حلیمہ اس دنیا میں موجود نہیں، وہ کسی اور کی دنیا کے سفر پہ نکلی ہوئی ہے، اور سفر بھی بہت ہی اطمینان بخش ہے۔ اس کے چہرے پر جو سکون تھا، دیوی اس سے کافی متاثر ہوئی۔ جب وہ نماز پڑھ کے فارغ ہوئی تو اس نے پوچھ لیا، اتنا سکون اس کے چہرے پر کیسے؟ حلیمہ نے مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ کر کہا، نماز میں سکون ہے، اللہ کی یاد میں سکون ہے۔ جس دل میں خدا نہ ہو اس دل میں سکون نہیں ہوتا۔ جو دل خدا کی یاد سے خالی ہے اس میں صرف بے سکونی ہوتی ہے۔ وہ خاموش ہو گئی۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ حلیمہ اسے اسلام کے بارے میں بتاتی رہی۔ وہ کافی چیزوں کو سمجھنے لگی، وہ اسلام کو سمجھنے لگی۔ اسے یہ مذہب اچھا لگا، اسے خدا کی پہچان ہوگی۔ بہت ہی کم عرصے میں اس نے مسلمان ہونے کی خواہش کی۔ حلیمہ نے بڑی خوشی سے اسے کلمہ پڑھایا، اسے نیا لباس دیا، اس کا نیا نام رکھا۔ نام رکھنے سے پہلے دیوی نے اس سے کہا، جسم اور روح میں فرق کیا ہے؟ تو حلیمہ نے کہا، جسم فانی ہے، مٹی میں مل جائے گا، روح حقیقت ہے، دوسری دنیا میں پرواز کر جائے گی۔ جسم خادم ہے روح کا۔ پھر اس نے عجیب سی خواہش کی۔ اس نے کہا، کیا اپنا نام میں روح رکھ سکتی ہوں؟ حلیمہ اسے دیکھ کر ہلکا سا مسکرائی۔ پھر انہوں نے اس کا نام روح جنت رکھا۔ اسے یہ نام بہت اچھا لگا تھا۔ وقت تیزی کے ساتھ گزر گیا۔ 2 سال کیسے بیت گئے اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ حلیمہ نے اسے اردو لکھنا اور پڑھنا بھی سکھا دیا، ساتھ ساتھ قرآن کو تفسیر کے ساتھ بھی پڑھا دیا۔ وہ باقاعدگی سے نماز بھی پڑھتی اور پردہ بھی کرنے لگی۔ آج صبح حلیمہ کی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے وہ گھر کا سودا لینے کے لیے نکلی۔ حلیمہ کے ساتھ 2-3 دفعہ بازار آئی تھی، مگر اسے ابھی اچھے سے راستے نہیں یاد تھے۔ گھر کا پتہ ضرور آتا تھا۔ چیزیں لیتے لیتے شام ہو گئی۔ صبح 11 کے قریب وہ گھر سے نکلی تھی، اب شام ہو رہی تھی۔ وہ سڑک کے کنارے کھڑی ہو کر وہ کب سے بس کا انتظار کر رہی تھی، مگر دن ڈھلتا جا رہا تھا۔ سردیوں کا سورج غروب ہو رہا تھا۔ وہ پریشان تھی۔ سڑک کے کنارے کھڑی ہو کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ اس نے سیاہ چادر سے نقاب کر رکھا تھا۔ اس کے پورے وجود پہ سیاہ چادر پھیلی ہوئی تھی۔ اب اس کی پریشانی بڑھنے لگی تھی۔ کیا تھا اگر محلے کی آنٹی کے ساتھ آ جاتی؟ اس نے خود کو کوسا، مگر اس نے کسی کو زحمت دینا مناسب نہیں سمجھا۔ اس کی نظر 2 لڑکوں پر پڑی جو نہ جانے کب سے اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ ان نظروں کو اچھی طرح سمجھتی تھی۔ اس نے چلنا شروع کر دیا۔ ان دونوں لڑکوں نے بھی اس کے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ بہت تیز چلتی تو وہ تیز چلنے لگتے۔ اس نے اپنی سپیڈ سلو کی تاکہ وہ اس سے آگے نکل جائے، مگر وہ اسی کا پیچھا کر رہے تھے۔ پھر وہ اس کے سامنے آ گئے۔ وہ ڈرے نہیں تھی، مگر وہ تماشا نہیں چاہتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کوئی اسے ہاتھ بھی لگائے۔ دونوں لڑکے اس کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ اس نے سائڈ سے نکلنا چاہا تو سامنے آ گئے۔ چلو ہم چھوڑ دیتے ہیں، وہ کمینگی سے بولے۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا۔ اس کا دل کیا انہیں ابھی کے ابھی جان سے مار دے، مگر وہ اپنا غصہ پی گئی۔ راستہ چھوڑو میرا، اس نے غصے سے کہا۔ ہم تو تمہاری مدد کرنا چاہتے ہیں، تم غصہ کر رہی ہو، ویسے غصے میں بھی تم کمال لگتی ہو۔ کیا غضب کی آنکھیں ہیں تمہاری، ذرا چہرے سے پردہ تو ہٹاؤ۔ ایک لڑکے نے اس کا نقاب اتارنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو وہ ڈر کر 2 قدم پیچھے ہٹی۔ اس سے پہلے وہ مزید آگے بڑھتے ایک کار آ کر رکی۔ اندر سے ایک نوجوان مرد نکلا۔ وہ ان کے قریب آیا۔
क्या चल रहा है यहाँ पे? उसके लहजे में इतनी सख्ती थी कि वो दोनों लड़के घबरा कर बोले, कुछ नहीं, हम तो बस इनकी मदद करना चाह रहे थे। निकलो यहाँ से। उसने गुस्से से कहा तो वो दोनों भाग गए। अब वो उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। रात को काफ़ी हो गई है। अगर आप मुनासिब समझे तो मैं आपको छोड़ देता हूँ। उसने काफ़ी मुहज़्ज़ब अंदाज़ में कहा। वो खामोशी से इसके साथ आ गई। उसने कार का पिछला दरवाज़ा खोला और उसे अंदर बैठने के लिए कहा। वो बिना कोई सवाल किए अंदर बैठ गई और वो ड्राइविंग सीट संभाल चुका था। उसकी नकाब से छलकती आंखें उसे देख रही थीं। दूसरों को पत्थर कर देने वाली सांस लेना भूल गई। इन 2 सालों में उसने कभी अल्लाह से ख्वाहिश नहीं की थी कि वो उसके सामने आ जाए और उसे खुदा से शर्म आती थी। उस शख्स को मांगते हुए वो खुद को उसके काबिल नहीं समझती थी, मगर खुदा दिल की गहराइयों में छुपी हुई दुआ को भी सुन लेता है और ऐसे अचानक पूरा करता है कि इंसान दंग रह जाता है। और वो भी उस वक्त उसके सामने था, इसी तरह हुबरू, मगर उसकी आंखों में हकारत नहीं थी, लहजे में नफरत नहीं थी। उसने अचानक मिरर में देखा। एक लम्हे के लिए दोनों की निगाहें मिली। अगले ही पल दोनों ने नजरों का रुख मोड़ लिया। सारे अजाब इन 2 आंखों से ही तो शुरू होते हैं। वो कुछ संभल कर बोला, आप पता बता दें। मुखातिब का अंदाज वैसा ही था। वो लफ्ज आप पर जरा सा मुस्कुराई, मगर उसकी मुस्कुराहट सिमट गई। अगर उसने आवाज पहचान ली तो दोबारा इसी पताल में धकेल देगा, फिर इसके वजूद से नफरत करेगा। रूह सब बर्दाश्त कर सकती थी, मगर इस शख्स की आंखों में अपने लिए नफरत नहीं। उसने दोबारा पूछा तो उसे एड्रेस बताना पड़ा। वो ज़रा चौंक गया। उसने मुड़कर देखा। रूह की सांसें थम गईं। वो भी वही सब बोलेगा। इस एक लम्हे में न जाने कितनी बार अपनी कुव्वत समाअत के ख़त्म हो जाने की दुआ की, मगर बाज़ दुआएँ कबूल नहीं होती। सो उसकी भी नहीं हुई, मगर अल्फ़ाज़ मुख़्तलिफ़ थे। मैं सुबह इसी इलाके में था, अभी भी वहीं जा रहा हूँ। इसके लहजे में पुरानी कोई शनासाई नहीं थी। रूह ने बेख्तियार साँस ली, मगर खामोश रही। मेरा नाम अली है, कोयटा में रहता हूँ। आपका नाम क्या है? वो उसे खामोश देखकर खुद भी बताने लगा। रूह ने नज़र उठाकर उसे देखा। क्या इस्लाम इतना मोतबर कर देता है? उसने खुद से सवाल किया। वो सवालिया नज़रों से उसे देख रहा था। मेरा नाम रूह जन्नत है, उसने संजीदगी से कहा। नाइस नेम। किसने रखा इतना यूनिक नेम? वो दिलचस्पी से पूछ रहा था। वो उसे क्या बताती? अपना नाम वो खुद रखती है, मगर इस बार उसके नाम के साथ जन्नत हलीमा ने लगाया था। मेरी अम्मी ने रखा। रूह ने कहा तो उसने सर हिलाया। आधा सफ़र खामोशी से कट गया। वो कुछ कहने लगा था, मगर इसका फ़ोन बजने लगा। उसने गाड़ी मेन रोड पर रोक दी। रूह ने रास्ता देखा। घर कुछ फासले पर ही था। वो इसे अपना घर नहीं दिखाना चाहती थी। वो दोबारा उसे भी नहीं देखना चाहती थी। उसने कॉल बंद की और उसकी तरफ मुड़ा। घर कहाँ है आपका? उसके पूछने पर वो घबरा गई। यहाँ पास में ही है, मैं चली जाऊंगी खुद। उसने जल्दी से कहा। कहीं आपको डर तो नहीं लग रहा कि मैं आपके घर ना आ जाऊं? उसके अचानक कहने पर रूह हड़बड़ा गई। उसने दरवाज़ा खोलना चाहा, मगर वो खोला नहीं। उसकी उजलत देखकर मुस्कुराया। रिलैक्स, मेरी आनी-जान भी इसी मोहल्ले में रहती है। अभी मैं उनसे ही मिलने आया था, मगर एक ज़रूरी काम आ गया इसलिए जाना पड़ रहा है। उसने मुस्कुराकर कहा, इसे इसे खोल दें? उसने परेशानी से कहा तो वो हँसने लगा, फिर हाथ बढ़ाकर लॉक खोल दिया। इन लम्हों में रूह ने उसके मर्दाना जुनून को महसूस किया। उसे लगा वो उसकी खुशबू में कैद हो गई है। कितने ही पल गुज़र गए। उसे गुमसुम देखकर वो फिर बोला, शायद आपको जल्दी थी। वो मुस्कुराहट दबाकर बोला तो रूह शर्मिंदा होकर जल्दी से उतरी और तेज़ी से जाने लगी, मगर उसकी आवाज़ ने फिर से रोक लिया। रूह ने पलट कर देखा। अकेली बाहर मत जाइएगा। मैं बहुत दूर रहता हूँ, जल्दी नहीं आ सकूँगा। उसकी आँच देती सुनहरी आँखों में बहुत कुछ था। रूह हैरत ज़दा सी रह गई। आपका नाम रूह जन्नत नहीं, हूरुल ऐन होना चाहिए था। दोबारा मुलाकात होगी। वो इतना बोलकर जा चुका था जबकि रूह कितनी ही देर सांस नहीं दे सकी। उसकी उंगलियां तेजी से लैपटॉप पर चल रही थी। उसने गूगल खोल रखा था। सुल्तान वारिस अली खान से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन निकाल रही थी। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मालिक। मोमना ने इनके पुराने इंटरव्यूज निकाले। उसने सुल्तान की पर्सनैलिटी को देखा। वो जज कर रही थी। मेरे पापा तुम्हारे डैड से ज़्यादा हैंडसम और स्मार्ट हैं, उसने दिल ही दिल में जरगाम से कहा। फिर काफ़ी देर तक सिला और अपने मगरूर ताया को देखती रही। इंटरव्यू में कहीं भी उन्होंने अपने छोटे भाई का जिक्र नहीं किया था। दूसरी तरफ सिला थी। वो उसकी पिक्स देख रही थी। कहीं वो किसी गरीब की बेटी की शादी करवा रही थी, कहीं राशन तक़सीम कर रही थी,
कहीं किसी मज़लूम के साथ इनको इंसाफ दिलाने की जद्दोजहद करती नज़र आ रही थी। उसने कोफ्त से कहा, प्लास्टिक की थैली न जाने कितनी प्लास्टिक सर्जरी करवा कर खुद को थोड़ा काबिल-दीद बना ली है। उसने मुँह बनाकर कहा, कुछ तस्वीरों में ज़रग़ाम भी उसे नज़र आया। वो रुक गई, गौर से उसे देखने लगी। ब्लैक सूट में वो काफ़ी हैंडसम लग रहा था, हर ज़ाविये से। परफेक्ट। उसने एक और तस्वीर देखी, बहुत ज़ूम करके। उसके बाएँ गाल में गहरा डिंपल नुमाया था। उसने बार-बार देखा। उसे आज पता चला कि उसके हैंडसम कज़न प्लस हस्बैंड इतने खूबसूरत डिंपल का मालिक है। कभी खड़ूस मुस्कुराया होता तो पता चलता ना। उसने जलकर कहा, नहीं, शायद मैंने कभी गौर नहीं किया। उसने सर झटका, फिर एकदम उसके दिमाग में क्लिक हुआ। वो मुस्कुराई। ज़रग़ाम सुल्तान, तुम्हारी हर हरकत पर नज़र है मेरी। उसने तस्वीर को मायनी ख़ेज़ी से देखा। वो आज सालिया की तरफ आई थी। दोपहर का वक़्त था। सालिया उसे देखकर काफ़ी खुश हो गई। आज भी उन्होंने उसकी पेशानी पर बूसा दिया। वो उसे अपने कमरे में ले आई। उसे बिठाकर खुद किचन में चली गई। दोपहर के खाने का वक़्त हो रहा था। वो इनके पलंग पर लेट गई। अभी तक वो सिला से मिलने नहीं जा सकी। शायद वो तैयार नहीं थी। अंदर ही अंदर वो जानती थी कि सिला से मिलना इसके लिए नाखुशगवार साबित होगा। दूसरी तरफ बचपन के निकाह का निकल आना, हर चीज़ इसके लिए शौक थी। बहुत अंदर कहीं वो जानती थी कि ज़रग़ाम उसे कितना नापसंद है और कितना नहीं। सालिया उसे खाने के लिए लेने आई। उसके लाख इनकार के बावजूद वो उसे ले आई। बरामदे में दस्तरख़्वान बिछा हुआ था और इर्द-गिर्द सारी औरतें बैठी हुई थीं। मोमना झिझकते हुए ज़मीन पर बैठ गई। खाने में दाल और तंदूर की रोटी थी, सलाद, कैरी और हरी मिर्च की चटनी। सालिया ने उसे खाना डालकर दिया। पहला नवाला अपने हाथ से खिलाया, बिल्कुल उसके बाबा की तरह। खाना बहुत मज़े का था। उसे जिब्राइल के बाद पहली दफ़ा किसी का खाना अच्छा लगा था। उसने ज़िंदगी में पहली बार ढाई रोटी खाई। उसे खुद पर हैरत हुई। खाने के दौरान उसने कहा, आप इतना अच्छा खाना कैसे बनाती हैं? तो रेस्टोरेंट भी नहीं खोलती थी। आपको तो वर्कर्स की भी ज़रूरत नहीं, आप सब मिलकर ही कर सकती हैं। इसकी बात पर सबने हैरान होकर देखा। फिर वो शुरू हो गई। इनके साथ काफ़ी देर बहस करती रही, इन्हें समझाती रही। बात इनकी समझ में आ गई। सबने मुस्बत राय दी। मोमना ने इन्हें यकीन दिलाया वो कुछ न कुछ ज़रूर करेगी। सालिया बस मुस्कुराकर उसे देखती रही। शाम तक वो वहीं रही, सालिया से बातें करती रही और फिर अपनी सारी परेशानियां भूल गई। वापसी पर उसने सालिया से बहुत सारी केरियां ली, बाबा के लिए। उसने भी चटनी बनानी थी जिसकी रेसिपी वो सालिया से पूछ कर आई थी। उसने 2-3 चैनल्स में बात कर रखी थी मगर अभी तक कुछ बना नहीं था। इस वक्त वो घर जाने के लिए रिक्शे का इंतजार कर रही थी जब उसकी नज़र कुछ फासले पर खड़ी बड़ी सी गाड़ी पर पड़ी। उसके पास एक लड़का और 4 लड़कियां खड़ी थीं। वो लड़कियां कुछ घबराई सी नजर आ रही थी। उसे लगा शायद वो लड़का इन्हें हिरास कर रहा है। कोई भी उसकी जाने मुतवज्जो नहीं था। लड़के की गाड़ी बता रही थी कि इसकी माली हैसियत क्या है। मोमना इनके करीब गई। एनी प्रॉब्लम? वो यूनिफॉर्म में मौजूद लड़कियों से मुखातिब थी। ये हमें जाने नहीं दे रहे। एक लड़की ने मासूमियत से कहा। वो काफ़ी कम उम्र थी। शायद फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की स्टूडेंट्स। चार शाबाश, घर कोई नहीं रोकेगा। वह उस लड़की की तरफ तीखी नजरों से देखकर बोली जो उम्र में उससे छोटा ही था। इनको भेजकर तुम रुकोगी मेरे पास? वो इसके करीब ज़रा होकर खबासत से बोला, बकवास बंद करो अपनी और निकलो यहाँ से। उसने गुस्से से कहा, अब ये बिल्कुल अच्छा लड़का नहीं है, बहुत बदतमीज़ है। रोज़ हमारा रास्ता खड़ा हो जाता और गंदी-गंदी बातें करता है। इनमें से एक लड़की रोने वाली थी। वह मुश्किल अपने आंसू रोक रही थी। अच्छा, तो ये आप मेरा क्या बिगाड़ लेंगी? वो तमस्खर से हटा। 17 सा 18 साल से ज़्यादा न था। इसने ठीक कहा, मैं इसका क्या बिगाड़ सकती हूँ? मैं या कोई और तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। उसने सर्द अंदाज में कहा। चारों के चेहरे सर्द पड़ गए। कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा। इस तरह के लोग तुम्हें हर गली की नुक्कड़ पर मिलेंगे। तो क्या इसी तरह खड़ी होकर डरती रहोगी? तुम्हारा खौफ ही इनकी ताकत देता है। इसका लहजा सख्त था। लड़का तमस्कर से इन्हें देख रहा था। इसके डैड पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, हमारे बाबा नहीं। लड़की ने तल्खी से कहा। ये तो अच्छी बात है। इस तरह के लोग तुम्हें पता है कितना डरते हैं। इनका खौफ ढूंढो। इसकी बात पर चारों ने नासमझी से उसे देखा। बंद करो अपना ये मोटिवेशनल लेक्चर। हम किसी से नहीं डरते। मैं एक कॉल करूंगा और तुम लोगों की लाशें भी नहीं मिलेंगी। उसने हकारत से कहा। अच्छा, तुम्हारा बाप गुंडा है? मोमना ने सीने पर हाथ बांधे। यू बिच। लड़की का हाथ हवा में उठा। मोमना ने बाएं हाथ से इसका हाथ रोका।
اور اپنا دایاں ہاتھ گھما کر اس کے منہ پر ایک تھپڑ دے مارا۔ وہ گال پر ہاتھ رکھے بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ لوگ اب ان کے قریب آ رہے تھے۔ سب تماشائی تھے۔ دوبارہ ہاتھ اٹھا تو تمہارا ہاتھ اٹھنے کے قابل نہیں رہے گا، اس نے غرا کر کہا۔ لوگوں کا رش زیادہ ہو چکا تھا۔ لڑکا چند قدم دور ہٹا اور تیزی سے ریوالور نکال کر اس پر تان لیا۔ مومنا کے چہرے پر ذرا خوف نہیں تھا۔ بھیڑ میں شور پڑ گیا۔ لوگ چیخ رہے تھے، ریوالور نیچے کرو ورنہ تمہیں پولیس کے حوالے کرنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گی۔ کون سی پولیس؟ وہ حقارت سے ہنسا۔ جو میرے ڈیڈ کے ٹکڑے پر پلتی ہے۔ 4 لڑکیوں کا ریپ کیا ہے میں نے، ایک کو گولی مار دیا تھا، کسی کو خبر بھی نہیں ہوئی۔ تمہیں بھی مارنے سے مجھے کوئی سزا نہیں دے گا۔ تم نے مجھے تھپڑ مارا ہے نا، اب دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ اس کی انگلی ٹریگر پر تھی۔ لوگوں کا شور تیز ہو گیا۔ ایک آدمی آگے بڑھا اور اسے روکنے کے لیے اس نے فائر کر دیا۔ گولی اس کی ٹانگ کو چھو کر نکل گئی۔ ہجوم ایک بار پھر چیخ اٹھا۔ تم لائیو جا رہے ہو۔ چاروں لڑکیوں نے فون اس کی طرف کیا۔ وہ شدید گھبرائی ہوئی تھیں۔ کرو جو کرنا ہے، سب کو پتا چلے تمہارے ڈیڈ کیا کر سکتے ہیں۔ اس بار لڑکی کا اعتبار قابل دید تھا۔ اس نے گھبرا کر پسٹل نیچے کیا اور آدمی درد سے کرا رہا تھا۔ مومنا اس کے پاس گئی، اس کی ٹانگ پر اپنا دوپٹہ باندھا۔ ایمبولینس کو کال کریں، اس نے چیخ کر کہا۔ کچھ ہی دیر میں اچھا خاصا ہجوم ہو گیا۔ وہ بھاگ نہیں سکتا تھا۔ اتنی دیر میں پولیس جیپ کا سائرن سنائی دینے لگا۔ لوگ پیچھے ہٹنے لگے۔ میڈیا بھی آ گئی۔ سب تمہاری وجہ سے ہوئے، میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اس نے دوبارہ ریوالور سیدھا کیا۔ مومنا کا دل بری طرح دھڑکا۔ اس نے فائر کر دیا۔ فضا میں ایک ساتھ چیخیں گونجی۔ مومنا نے آنکھیں بند کر لی مگر گولی کسی کو نہیں لگی تھی۔ پولیس بر وقت پہنچ گئی اور اس کا ہاتھ اوپر کر دیا اور اسے اپنی حراست میں لے لیا۔ میڈیا نے اب ان چاروں کو گھیر لیا تھا۔ چاروں بچیاں میڈیا کو اپنا بیان دے رہی تھیں۔ مومنا کی تعریفیں کر رہی تھیں۔ میڈیا کے کیمرے اور مائک اب مومنا کی طرف تھے۔ اس سے پہلے وہ کچھ بولتی، پولیس آفیسر اس کی طرف آئے۔ اس کے کان میں کچھ کہا۔ اس کا چہرہ ایک دم سفید پڑا۔ وہ اسے چاروں طرف سے کور کر کے لے کے جا رہے تھے۔ میڈیا کا ہجوم اس کے پیچھے تھا۔ وہ ایک گاڑی کے قریب رکے اور اسے اندر بٹھایا۔ مومنا نے چونک کر دیکھا۔ گاڑی میں زرخام سنجیدہ چہرہ لیا بیٹھا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ گاڑی ڈرائیور چلا رہا تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ زرخام کا نرم لہجہ اس کی سماعتوں سے ٹکرایا۔ میں ٹھیک ہوں۔ تم نے مجھے اس طرح کیوں بلوایا؟ اس نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ عاشق حسن کا بیٹا تھا۔ اگر تم وہاں ہوتی ابھی تک تو وہ تمہیں بھی مار چکا ہوتا۔ اس نے مومنا کا فق چہرہ دیکھا۔ ایسے کیسے مار دیتا؟ وہ شاک زدہ تھی۔ اس کی ساکھ تباہ ہو گئی۔ اب پارٹی سے نکال دے گی۔ اس پر انکوائری چلے گی۔ کیا یہ سب کم ہے؟ تم اب مسلسل خطرے میں گھری رہو گی۔ وہ پریشان نظر آ رہا تھا۔ مجھے نہیں لگتا اگر مجھے کچھ ہوگا تو شک اسی پر جائے گا۔ اس نے تیزی سے کہا۔ وہ خاموش ہو گیا۔ کافی دیر بعد بولا، بابا ناراض ہوں گے۔ اب وہ پہلے ہی تمہارے سوشل ورک سے خوش نہیں تھے۔ اس نے بات بدل دی۔ یہ میرا فرض تھا، سوشل ورک نہیں۔ اور تم چلو میرے ساتھ۔ گھر پھر نہیں ہوں گے بابا ناراض۔ اس نے غصے سے کہا۔ مجھے دیکھ کر پھر مزید بھڑک جائیں گے وہ بڑبڑایا۔ کچھ کہا تم نے؟ اس نے پریشانی سے پوچھا۔ کچھ نہیں۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا جہاں شام کا سایہ روشنی کو نگل رہا تھا۔ جب وہ لڑکا اسے گولی مارنے لگا اس کی آنکھوں کے سامنے زرخام کا چہرہ آ کر دھوئیں کی طرح تحلیل ہو گیا۔ اگر وہ مجھے گولی مار دیتا تو کیا تمہیں کیسا لگتا؟ نہ جانے کس خیال کے تحت اس نے زرخام سے پوچھ لیا۔ اس نے بے اختیار اس کا چہرہ دیکھا۔ یہ خیال ابھی بھی زرخام کا دل دہلا رہا تھا۔ اگر اسے گولی لگ جاتی تو کیا ہوتا؟ اسے گمسم دیکھ کر مومنا نے اپنا رخ موڑ لیا۔ اس دن زرخام جان چکا تھا مومنا اس کی ساری باتیں سن چکی ہے۔ گھر اتنا بڑا نہیں تھا۔ وہ مسکرایا۔ اگر تمہیں گولی لگ جاتی تو؟ مومنا نے تیزی سے اس کی بات کاٹی۔ تم بہت خوش ہوتے، میرے بد ذائقہ کھانوں سے تمہاری جان چھوٹ جاتی۔ اس کی بات پر وہ ہنسا۔ مومنا نے اس کا چہرہ دیکھا۔ مغرور انسان۔ مجھے بالکل ویسا ہی لگتا جیسے اپنی بیوی کو تکلیف میں دیکھ کر ہر شوہر کو لگتا ہے۔ اگر بیوی سے بھی محبت ہو تو تکلیف دگنی ہوتی ہے۔ آخری بات وہ کہہ نہیں سکا۔ وہ کتنی آسانی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہہ گیا۔ مومنا کو یقین نہ آیا۔ کیا یہ اعتراف تھا؟ وہ سمجھ نہ پائی۔ مطلب کیا ہے تمہارا؟ اس نے لا علمی ظاہر کی۔ مومنا بی بی، وہ گھر اتنا بڑا نہیں کہ تم نے گیٹ سے اندر آتے آتے کچھ سنا نہ ہو۔ اس دن تم ہماری باتیں سن چکی تھی۔ میں تمہیں تم سے بھی زیادہ جانتا ہوں۔ اس نے اس کی پوری کھلی آنکھوں میں دیکھا۔ اس نے خود پر 100 دفعہ لعنت بھیجی۔ کیا ضرورت ہے پوچھنے کی؟
उसने खुद को कंपोज़ किया। चाइल्ड मैरिज कानूनी तौर पर जुर्म है। मैं अदालत जाऊँगी, इंसाफ लेने। तुमने एक नाबालिग लड़की से शादी की थी। इसकी बात पर वो उसे देखकर रह गया। जहाँ तक मुझे याद है, तुम सिर्फ़ मुझसे 4 साल छोटी हो। उस समय मोमना की बात हज़म ना हुई। मुझे एक शादीशुदा इंसान हरगिज़ कबूल नहीं। वो भड़क गई। शादीशुदा का लेबल भी तुम्हारी वजह से ही लगा है। वो उसे कुछ कहने लगी मगर ज़रख़ाम की कॉल आ गई। कॉल सुनकर वो परेशान हो गया। उसके चेहरे पर तनाव फैल गया। इस उसने कॉल बंद की। जब तक मैं ना कहूँ, घर से बाहर मत निकलना। मैं तुम्हारी सिक्योरिटी का बंदोबस्त करता हूँ। मोमना को पहली बार खौफ आया।